मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का और हमारा आपस में थोड़ा डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है। उस पर मीनुल हक साहब से मेरी बात हुई है, ही इज़ वेरी काइंड। हम बैठेंगे उनके साथ। हम ये चाहते हैं कि पाकिस्तान रेलवेज़ को हुकूमत इजाज़त दे कि हमारे ROW के अंदर प्राइवेट कंपनी जब आती है ले करने के लिए ऑप्टिक फाइबर, तो वो रेवेन्यू शेयरिंग करे हमारे साथ, महज किराया ना दे, ताकि कोई रेलवे की भी इनकम बन जाए और हमारे लॉसेस कवर और नॉन कोर बिजनेस के जरिए। इसके अलावा ब्रांडिंग में आप कल मौजूद थे, ब्रांडिंग कॉन्फ्रेंस में। हमें तवक्को है कि अगले 45 से 60 दिन के अंदर ये प्रोजेक्ट जो है इसका फेज़ 1 अल्लाह ने चाहा तो मुकम्मल हो जाएगा और वहाँ से भी कुछ ना कुछ रेवेन्यू आना शुरू होगा। इब्तदा में कम होगा, लेकिन अगले आने वाले सालों में अगर हम इस रास्ते पे कामयाबी से चल पड़े तो रेलवेज़ को ब्रांडिंग से भी काफ़ी पैसे आया करेंगे इंशाअल्लाह ताला। उसकी बुनियाद हम रख जाएंगे। अब एक जो ताज़ा तरीन मसला आ गया है वो है डीजल के ये जो 35 रुपये बढ़ गए हैं। किराए जो है रेलवेज़ के वो पहले ही काफ़ी हैं, तो हमारा तो बिल्कुल दिल नहीं करता इसको बढ़ाने को, लेकिन जो हमें झटका लगा है वो एक साल में 5.5 अरब रुपए का। पहले ही हमारा बिल 20 अरब बढ़ गया हुआ है, डीजल का 18 से 38 अरब हो गया था। अब ये 5.5 अरब रुपया और हम पे ये लोड हो गया है, तो ये किधर से पूरा होना है? इसलिए इस बात पे हम गौर कर रहे हैं। कल भी हम बैठे रहे हैं, रात 9 साढ़े 9 बजे यहाँ से उठे हैं कि बाकियों ने तो खैर हद कर दी है कि जितना इजाफा हुआ है वो दुगना ट्रांसपोर्टर्स ने इजाफा कर दिया, जो अनफेयर है। लेकिन अगर रेलवे ने अपना किराया बढ़ाया तो वो उतना ही होगा एग्जैक्ट जितना फाइनेंशियल इंपैक्ट आया हमारे ऊपर, शायद 7-8% हो। अभी इसको कैलकुलेट कर रहे हैं, हम बचने की कोशिश भी कर रहे हैं। तवक्को ये है कि अगर रशिया से तेल की दरामद हो गई तो प्राइसेस नीचे आ जाएंगी, तो उससे फिर लोगों के लिए आसानी पैदा होगी। इसको हम कैलकुलेट कर रहे हैं, लेकिन हम 5.5 अरब का झटका साल का बर्दाश्त करने की हमारे में सख्त सच्ची बात है नहीं है, क्योंकि अगर ये बर्दाश्त किया तो फिर तनख्वाहें और सैलरीज और ये पेंशन देना हमारे लिए मुमकिन नहीं रहेगा। और आप सबको पता है कि रेलवे जो है वो एक, और रेलवे, PIA, सिविल एविएशन, शायद कोई एक आध महकमा और होगा जो कमा के अपनी पेंशन और सैलरी में कंट्रीब्यूट करता है। और हमें जो सपोर्ट मिलती है रेलवे में, वो जो शॉर्टफॉल है जिसे खसारा कहा जाता है, वो पेंशन है। कुछ सैलरीज में कंट्रीब्यूट, बाकी हमने कमाना है तो हमने तनख्वाहें देनी है और पेंशन देनी है। ये बात बड़ी वाज़ेह सबको पता होनी चाहिए। सरकार सारी अदायगी नहीं करती, क्योंकि वो आप कहते हैं आप कमाने वाला अदारा है, कमाओ। तो अब ये कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स आ गई हैं। कोविड में भी सेटबैक आया था, लेकिन सैलाब में बहुत बड़ा सेटबैक आया। बहरहाल हमने हिम्मत नहीं हारी, हम अपने रास्ते बनाने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ तो हम पैसा कमाएंगे नॉन कोर बिजनेस से, और कुछ फिर हमें देखना पड़ेगा कि कैसे इसको एडजस्ट करना है तेल की प्राइस को। लेकिन ये बात वाज़ेह हो कि ये सारा कुछ 10-15 दिन या महीने 2 महीने में नहीं होता। ऑब्वियसली इसका जब आप एक काम शुरू करते हैं, जैसे ब्रांडिंग वाला काम है, तो हम एकदम सब कुछ ब्रांडिंग के लिए नहीं देंगे। पहले एक पायलट प्रोजेक्ट करेंगे, उसकी टीदिंग प्रॉब्लम्स आती हैं, उन टीदिंग प्रॉब्लम्स को हम देखेंगे, उनको एड्रेस करेंगे, फिर उससे ज़रा अपने सर्कल को वसी करेंगे। तो ये स्टेप वाइज जो है मरहलावार हम ब्रांडिंग की तरफ जाएंगे। इसी तरह ये जो हमारा रियल एस्टेट है, जिस पे सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि आप 5 साल के लिए कर सकते हैं, और अगर ज़्यादा करना है तो रूल्स बनाएं, और रूल्स जो है वो कैबिनेट उसको अप्रूव करे। रूल्स हम बना रहे हैं, 7-8 दिन में वो रूल्स हम सबमिट कर देंगे। लेकिन वो रूल्स बन भी गए तो अगर आपने प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप के अंदर जाना है तो उसमें भी बहुत मोहतात होना पड़ता है आपको, कि कोई गलती ना हो, पेपरा लॉज को फॉलो किया जाए, शफाफियत मेंटेन हो। वो फिर लॉन्ग टर्म है, उसकी बुनियाद तो हम जरूर रख देंगे, लेकिन मुझे नहीं लगता कि 6-7 माह में कोई मेगा प्रोजेक्ट जो है वो हो सकेगा, मगर उसकी बुनियाद रखी जाएगी। और जो भी हुकूमत होगी इंतखाबात के बाद, जब ये टर्म पूरी होगी, उसके लिए एक आसानी होगी, हमने उनको बेस फराहम कर दी होगी। क्योंकि जब आप काम करते हैं तो ये नहीं सोचना चाहिए कि सारा काम मैंने ही करके जाना है, ये कभी नहीं हो सकता। तो आपने काम कुछ कर देना है और कुछ आपने बुनियाद फराहम करनी है अपने बाद आने वालों के लिए, ताकि निज़ाम रियासती अदारों का चलता रहे। ये चंद बातें मैंने आपसे करनी थी। आपका बहुत शुक्रिया। आप कुछ सवाल करना चाहते हैं? हाँ, बताते हैं आपको। इसमें ये बड़ा सिंपल इशू है, एक ही इशू है, मैं लंबी तफसील में नहीं जाता। पाकिस्तान रेलवे का इंटरेस्ट 99% हमने प्रोटेक्ट नहीं करना, 100% करना। अगर कहीं 98% होगा, 90% होगा, तो मैं इंतजार करूंगा।
میرا خیال ہے اس میں ساری بات ہے. میں ماضی کے لوگوں پہ کوئی ملبہ نہیں ڈالنا چاہتا. اس کی وجہ ہے کہ ان پہ ڈالتے ڈالتے کوئی جو ہمارے دوست ہیں، دوست ممالک، وہ پھر ان کو وہ مجروح ہوتے ہیں. تو میں نے کوئی بات نہیں کرنی، لیکن ریلوے کی ٹرمز پہ آنا پڑے گا. جو چیز ریلوے کو سوٹ کرے گی اسی بنیاد پر ہم کام کریں گے. تو ابھی یہ بات چیت کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالی. بات اس بات کی کریے، لوگوں نے پھیلا دیے. میرا خیال ہے آگے بڑا کچھ ہو گیا ہے. دکانیں نہیں دی، نہ اہلی ہے، کس کس کو آپ نے لٹکانا ہے. ان کو میں نے کہا فارمولا بناؤ، اچھا پریمیم لو، اور کارٹل نہیں بننے دینا آپ نے، اور ایک دکانوں کو ایویلیویٹ کرو. اور وہ جو ہوتا ہے اسٹیریو ٹائپ کام نہیں کرنا. اس پہ انہیں چند دن دیے گئے ہیں. جو آپ کا یہ ڈائریکٹوریٹ آف لینڈ ہے وہ کام کرے گا انشاءاللہ تعالی. اور اگر ان کو سزا دینی ہے پھر سزا وہاں سے شروع کریں جن لوگوں نے پاکستان کو اس حالت پہ پہنچایا ہے. ایک سیکنڈ سر بولنے دیں مجھے کائنڈلی. اور اب ادھر گئے نا تو پھر پر جلتے ہیں بہت سارے لوگوں کے. تو اس ملک میں ایک چلن بن گیا ہے کہ جو ملک کو تباہ کرے اس کو تو کہنا کچھ نہیں ہے کیونکہ پر جلتے ہیں. اور سول سرونٹ ہے، اس نے نیگلیجنس کیا تو انہوں پھائے لا دے ہو. تو اس لیے نا 6 اور 7 پاکستان ایک ٹائم پہ نہیں چل سکتے، ایک ہی چلے گا. جو سلوک کسی طاقتور سے ہوگا وہی سلوک کسی کمزور کے ساتھ ہونا چاہیے. جی دیکھیں، میں اکنامکس کی سمجھ بوجھ مجھے نہیں ہے، میں نے کبھی دعویٰ بھی نہیں کیا آج تک. میں آپ کو ریلوے پہ بتا سکتا ہوں، پالیٹکس پہ بات کر سکتا ہوں، اب ایویشن یا پی آئی پہ کر سکتا ہوں. لیکن دیکھیں بات یہ ہے، کوئی بھی گورنمنٹ خوشی سے یہ کام نہیں کرتی. لیکن اگر ساری دنیا کے دروازے بند ہو جائیں اور دنیا کہے کہ پہلے IMF کا تالا کھولے گے تو ہمارے پاس آنا، تو پھر آپ نے ڈیفالٹ سے بچنے کے لیے بڑا کچھ کرنا ہے. یہ جو ڈار صاحب کو کرنا پڑ رہا ہے یا جب موجودہ اتحادی حکومت کو کرنا پڑ رہا ہے، یہ گند کسی اور کا ہے. اور اگر کمپیئر کرنا ہے تو پھر نواز شریف کے 4 سال کو عمران خان کے 4 سال سے کریں. وہ کمپیریزن لوگوں کو یاد نہیں رہتا. اور جو آخری شاہد خاقان صاحب کے 10 مہینے تھے، وہ کیا 10 مہینے تھے؟ شاہد صاحب نے بڑا زور لگایا، بڑی ایفرٹ کی، سازش اپنے عروج پہ تھی، کام تو کرنے کو نہیں دیتا. اسی طرح اب یہ جو 8-9 مہینے ہیں تو فائر فائٹنگ کے ہیں، جو تباہی مچا گئے ہیں. نوٹ کرنا چاہیے ہم IMF کو الوداع کر گئے تھے، اس کی کوئی تردید کرے. IMF کا پروگرام کون لایا دوبارہ پاکستان میں؟ پچھلی حکومت لے کے آئی. اب جب آپ پروگرام لے کے آتے ہیں تو پھر آپ نے اس پروگرام پہ چلنا ہے. آپ مائنز بچھا کے چلے جائیں اور اس کے بعد آپ کہیں جی میں تو نااہل نہیں تھا، یہ غلط ہے. 4 سال میں تم نااہل نہیں تھے، ہم 9 مہینے میں نااہل ہو گئے. لیکن آپ نے فیصلہ یہ کرنا ہے کہ آپ نے ملک کو دیوالیہ ہونے دینا ہے دنیا میں، یا اس کو ایک وائبل سٹیٹ کے طور پہ رکھنا ہے. تو صرف یہ نہیں ہے کہ دیکھیں جی جب مہنگائی تو ناقابل برداشت ہو گئی ہے، اس میں کیا شک ہے، ہر شخص پریشان ہو گیا ہے. یہ آپ اس کو کارپیٹ کے نیچے تو نہیں چھپا سکتے. لیکن آپ نے اگر اس ریاست کو وائبل سٹیٹ بنانا ہے اور کم بیک کرنا ہے تو اس کے لیے آپ کو کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا. اب توقعات ہیں کہ رشین اگر یہ جو آئل ایگریمنٹ جو ہے اس کے مطابق اگر یہ فائنل چیزیں ہو جاتی ہیں، تیل آتا ہے تو توقع کرتے ہیں تیل سستا ہوگا. کچھ کنزرویشن کرنی پڑے گی، کچھ اپنی بھی عادتیں بدلنی پڑیں گی. اگر کہا گیا آپ 8 بجے یا 8:30 بجے مارکیٹ بند کریں تو پھر کریں. کیونکہ آپ یہاں پرابلم ایک اور ہے کہ مجھے کوئی تنگ نہ کرے مگر ملک بالکل ٹھیک ہو جائے. یہ نہیں ہو سکتا. سیکریفائس سب کو کرنا پڑے گا، اپنی ہیبٹس چینج کرنی پڑیں گی. ساری دنیا میں آپ دیکھتے ہیں 6 بجے ساری دنیا میں مہذب ترین ملک بند ہو جاتے ہیں. کیوں بند ہو جاتے ہیں؟ ان کے پاس تو قوت خرید ہم سے 100 گنا زیادہ ہے، اس لیے کہ انہوں نے اپنی ایک ہیبٹس کو ٹھیک کر لیا. ہمیں بھی اپنی عادتیں بدلنی پڑیں گی. اسی طرح جس طرح پنجاب میں 1-2 بجے تک شادیاں چلتی تھی نا، پھر ایک فیصلہ آیا جی 10 بجے بند ہوگا. ہم سب نے بڑا مائنڈ کیا کیونکہ ہم سب عادی تھے کہ بھئی نہیں ہم تو 12-1 بجے واپس آئیں گے. اس میں کرائم ریٹ بڑھ جاتا تھا، خواتین زیورات کے ساتھ رات کو لٹتی تھیں، فیملیز ڈسٹرب ہوتی تھی. آج عادت پڑ گئی 10 بجے 10:15 بجے لوگ گھروں کو واپس آ جاتے ہیں. باقی عادتیں بھی ٹھیک کرنی پڑیں گی اور جو ہم یہ نقصانات کرتے ہیں اپنی عادتوں سے ان کو ٹھیک کرنا پڑے گا. بہت بہت شکریہ. آپ کے شہباز صاحب کو کہیں گے کہ مہنگائی کو کم کرنے کے لیے کوئی پلان بنائے. دوسرا یہ کہ ایک شخص آپ کی حکومت کے پیچھے لگا تھا، اب وہ کہتا ہے کہ میں نے اس ملک کے حکومت
کس شیخ کی بات کریں؟ تم پتہ نہیں کس کا نام ہے؟ کدی عمران خان چھوڑو، کچھ اور گل کرنا